अस्सलाम वालेकुम। सुपर पावर अमेरिका का पाक चीन दोस्ती पर बड़ा वार, सी पैक को मुतनाज़ा बनाने की नई कोशिश। चीन और भारत की बॉर्डर कशीदगी से सी पैक नत्थी हो गई। पाकिस्तान और चीन के दरमियान गहरी, आजमूदा और सदाबहार दोस्ती की रिवायात हमेशा से कायम है। दोनों ममालिक ने किसी भी मुश्किल मरहले में हमेशा एक दूसरे का बढ़ चढ़ कर साथ दिया है। पाकिस्तान और चीन के दरमियान करीबी ताल्लुकात, गहरी दोस्ती और स्ट्रेटेजिक रवाबत दोनों ममालिक और अवाम के बुनियादी मुफाद में है और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम और तरक्की के लिए अहम पैगाम है। चीन पाकिस्तान के दरमियान सी पैक मंसूबा इस दोस्ती और ताल्लुक को मजीद गहरा कर रहा है। सी पैक मंसूबे के तहत चीन ने 2015 और 2030 के दरमियान पाकिस्तान में मुख्तलिफ शोबों में $62 अरब की सरमायाकारी करनी है, जिसमें पाकिस्तान के फरजूदा बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाने के अलावा इस मंसूबे के तहत सड़कों के जाल बिछाने, रेलवे में इनकलाबी तब्दीली लाना, शुमाली और जनूबी मुआशी कॉरिडोर कायम करना और बीजिंग को गवादर की बंदरगाह से मिलाना शामिल है। इसके अलावा इस मंसूबे के तहत पाकिस्तान में तवानाई की कमी को पूरा करना भी शामिल है और मुख्तलिफ सनती जोन भी कायम करना है। इस मंसूबे के तहत 2015 से 2018 तक तकरीबन $20 अरब की सरमायाकारी की गई और 2018 से 2020 के दरमियान $5 अरब की इजाफी सरमायाकारी भी की गई। इस बड़ी सरमायाकारी की वजह से पाकिस्तान की मजमूई पैदावार में नुमायां इजाफा हुआ और हजारों लोगों के लिए रोजगार के मौके फराहम हुए। ये ताउन और बढ़ते हुए मुआशी ताल्लुकात आलमी बरादरी के लिए एक वाज़ेह पैगाम है जो अमेरिका जैसे मुल्क के लिए बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल है। ये सब अमेरिका और भारत के मफादात के खिलाफ था और अपनी नापसंदीदगी इनके तर्जुमानों ने काफ़ी मौक़ों पर जाहिर की। इनके ख्याल में सी पैक इनकी एशिया और चीन के बारे में मंसूबों में एक बहुत बड़ी रुकावट थी, इसलिए दोनों मुल्कों ने मिलकर सी पैक को नाकाम बनाने के मुख्तलिफ मंसूबों पर काम शुरू कर दिया। इसीलिए अमेरिका चीन के पाकिस्तान के साथ बढ़ते हुए मुआशी ताल्लुकात और सी पैक मंसूबे को चंद सालों में पीछे धकेलने की कोशिश में मसरूफ है। इन कोशिशों की बुनियादी वजह अमेरिका के आलमी और इलाकाई सलामती के मसाइल हैं। सदर शी ने अपना दौरा अप्रैल 2015 में किया और इसके दौरान तारीखी सी पैक मुआहदे पर दस्तखत किए गए। इसके रद्दअमल के तौर पर गालिबन अमेरिका ने उस वक्त की सी पैक मुआहदे पर दस्तखत करने वाली पाकिस्तानी हुकूमत को गिराने के लिए एक खुफिया मंसूबे का आगाज किया। अमेरिका के लिए इस तरह की मंसूबा बंदियां कोई नई बात नहीं है। माजी में वो बहुत सारी हुकूमतों को कमजोर या गिराने का काम करता रहा है और अब अमेरिका ने अपने एजेंडे पर काम शुरू कर दिया है। अमरीकी नायब मुआविन वज़ीर ख़ारजा एलिस वेल्स का कहना है कि सी पैक में शफाफियत की कमी पर सख्त तशवीश है। अमरीकी नायब मुआविन वज़ीर ख़ारजा एलिस वेल्स का कहना है सी पैक के सौदे पाकिस्तान की आवाम के लिए शफाफियत पर मबनी होने चाहिए। वीडियो लिंक के जरिए सहाफ़ियों से बात करते हुए अमरीकी नायब मुआविन वज़ीर ख़ारजा एलिस वेल्स ने कहा, सी पैक या दूसरे तरक्याती मंसूबों के लिए हम सरमायाकारी को आलमी मयार के मुताबिक देखना चाहते हैं। ये सरमायाकारी देर पा होनी चाहिए जो खित्ते के फायदे में हो। सी पैक में शफाफियत की कमी पर हमें सख्त तशवीश है। अमरीकी नायब मुआविन वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि पाक चीन तजारती हुजम में बहुत ज़्यादा अदम तवाज़ुन है, जबकि कोरोना वायरस की वबा के इस वक्त जब दुनिया को मुआशी चैलेंजेस से दरपेश हैं, चीन पाकिस्तान को गैर मुनसिफाना उधार की शराइत तब्दीली लाए। एलिस वेल्स ने मजीद कहा कि चीन कर्जों के हवाले से गैर मुनसिफाना शराइत खत्म करे और सी पैक के सौदे पाकिस्तान के अवाम के लिए शफाफियत पर मबनी होने चाहिए। इससे पहले भी पाकिस्तानी और चीनी हुकाम मुतअद्दिद बार अमरीकी तशवीश मुस्तरद कर चुके हैं और अब की बार भी ऐसा ही हुआ है। पाक चीन ताल्लुकात को नुकसान पहुंचाने की अमरीकी मज़मूम कोशिश चीनी सिफारत खाने ने इस बार भी बड़ा ऐलान कर दिया। पाकिस्तान में चीन के सिफारत खाने ने पाक चीन के ताल्लुकात और सी पैक के हवाले से सुबकदोश होने वाली अमरीकी मुआविन वज़ीर ख़ारजा बराए जनूबी वस्ती एशिया एलिस वेल्स के हवाले से बयान को गैर जिम्मेदार करार देते हुए
اس کا سخت نوٹس لے لیا اور کہا ہے کہ ان کی تقریر مکمل طور پر بے بنیاد اور ان کے پرانے لہجے کا عکس ہے۔ یہ پاک چین تعلقات اور سی پیک کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی ایک اور ناکام کوشش ہے۔ ہم اس کی سختی سے مخالفت کرتے ہیں۔ چین نے پاکستان کو $55 ملین کے طبی آلات اور ساز و سامان عطیہ کیا ہے۔ ہم پاکستان کو مساوی شراکت دار سمجھتے ہیں اور کبھی اس سے ڈو مور کا مطالبہ نہیں کیا۔ کووڈ-19 سے پاکستان کی معیشت پر بہت برے اثرات پڑے ہیں اور وہ اس چیلنج سے کامیابی سے نمٹنے میں پاکستان کی مدد کے لیے کوئی دقیقہ فروگزاشت نہیں کر رہا۔ ہم پاکستان امریکہ تعلقات پر کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتے، لیکن امید بھی کرتے ہیں کہ امریکہ پاک چین تعلقات کے حوالے سے احترام کا مظاہرہ کرے گا۔ غیر ذمہ دارانہ تقریر اور بے بنیاد الزامات اس کی کوئی مدد نہیں کریں گے۔ ہم یہ بھی امید رکھتے ہیں کہ امریکہ اپنی سرد جنگ کی ذہنیت کو بھی ترک کر دے گا اور پاکستان کی ٹھوس مدد کرے گا۔ پاکستان میں چین کے سفارت خانے نے پاک چین کے تعلقات اور سی پیک کے حوالے سے سبکدوش ہونے والی امریکی معاون وزیر خارجہ برائے جنوبی وسطی ایشیا ایلس ویلز کے حوالے سے بیان کو غیر ذمہ دار قرار دیتے ہوئے اس کا سختی سے نوٹس لیا اور کہا کہ ان کی تقریر مکمل طور پر بے بنیاد اور ان کے پرانے لہجے کا عکس ہے۔ یہ پاک چین تعلقات اور سی پیک کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی ایک اور ناکام کوشش ہے۔ ہم اس کی سختی سے مذمت کرتے ہیں۔ چین نے پاکستان کو $55 ملین کے طبی آلات اور ساز و سامان عطیہ کیا ہے۔ ہم پاکستان کو مساوی شراکت دار سمجھتے ہیں اور کبھی اس سے ڈو مور کا مطالبہ نہیں کرتے۔ کووڈ-19 سے پاکستان کی معیشت پر بہت برے اثرات پڑے ہیں اور وہ اس چیلنج سے کامیابی سے نمٹنے میں پاکستان کی مدد کے لیے کوئی دقیقہ فروگزاشت نہیں کر رہا۔ ہم پاکستان امریکہ تعلقات پر کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتے، لیکن امید بھی کرتے ہیں کہ امریکہ پاک چین تعلقات کے حوالے سے احترام کا مظاہرہ کرے گا۔ غیر ذمہ دارانہ تقریر اور بے بنیاد الزامات اس کی کوئی مدد نہیں کریں گے۔ ہم یہ بھی امید رکھتے ہیں کہ امریکہ اپنی سرد جنگ کی ذہنیت کو بھی ترک کر دے گا اور پاکستان کی ٹھوس مدد کرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ چین اور پاکستان علاقائی امن و استحکام کو مل کر فروغ دیتے ہیں۔ کورونا وائرس کی موجودہ صورتحال میں چین اور پاکستان اکٹھے کھڑے ہیں۔ سفارت خانے کے ترجمان کے مطابق چین نے پاکستان کو $55 ملین کے طبی آلات اور ساز و سامان عطیہ کیا ہے۔ ہم پاکستان کو مساوی شراکت دار سمجھتے ہیں اور کبھی اس سے ڈو مور کا مطالبہ نہیں کرتے۔ ہم پاکستان کے اپنے ترقی کے ماڈل کی حمایت کرتے ہیں اور کبھی اس کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کرتے۔ ہم پاکستان کے خطے کے معاملات میں ذمہ دارانہ کردار کو اجاگر کرتے ہیں اور کبھی اس سلسلے میں اس پر دباؤ نہیں ڈالا۔ مطابق پاکستان اور چین کی حکومتی کے درمیان تعاون کا ایک اہم منصوبہ ہے اور اس پر ہمیشہ باہمی مفاد، کھلے پن، شفافیت کے اصول پر کاربند ہے۔ سی پیک منصوبے پر کام کرنے والی کمپنیاں اپنے شعبے میں سب سے آگے ہیں۔ کورونا وائرس کے آغاز سے اب تک سی پیک منصوبے میں زیرو انفیکشن ہے، جو احتیاطی تدابیر سے ممکن ہوا ہے اور تعمیراتی کام کو بالکل نہیں روکا گیا۔ ترجمان کے مطابق کووڈ-19 سے پاکستان کی معیشت پر بہت برے اثرات پڑے ہیں اور وہ اس چیلنج سے کامیابی سے نمٹنے میں پاکستان کی مدد کے لیے کوئی کمی نہیں چھوڑے گا۔ رواں برس 23 جنوری کو وزارت منصوبہ بندی نے سی پیک پر امریکی نائب وزیر خارجہ ایلس ویلز کے بیان پر رد عمل میں کہا کہ BIR کے تحت میگا ڈیولپمنٹ پروجیکٹ سے اقتصادی ترقی آئے گی۔ سی پیک پاکستان کی معاشی اور معاشرتی ترقی کی جانب اہم قدم ہے۔ فیز 1 کے منصوبے سے عوام کو ریلیف ملا۔ وزارت منصوبہ بندی کے ترجمان کا کہنا ہے کہ فیز 1 سے ملک کو سماجی و اقتصادی فوائد ملنا شروع ہو چکے ہیں۔ سی پیک ملک کی ترقی کی رفتار بڑھانے میں معاون ثابت ہوگا۔ پاکستان خود مختار ملک ہے، اقتصادی شراکت داری کے انتخاب کا حق رکھتا ہے۔ منصوبوں میں شفافیت کو ترجیح دی جاتی ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ سی پیک کے حوالے سے ہمیں اپنے مفاد کو دیکھنا ہے۔ جو چیز ہمارے مفاد میں ہے ہم اس پر عمل پیرا رہیں گے۔ چینی سفارت خانے کے ترجمان کی جانب سے جاری مذمتی بیان میں کہا گیا ہے کہ امریکہ کے منفی پروپیگنڈے کو سختی سے مسترد کرتے ہیں۔ امریکی اقدامات عالمی معیشت کے لیے نہیں، اپنے مفاد کے لیے ہوتے ہیں۔ امریکہ دنیا بھر میں پابندی کی چھڑی لے کر گھومتا ہے اور ممالک کو بلیک لسٹ کرتا ہے۔
अमेरिका हकाइक से आंखें चुराकर सी पैक पर अपनी बनाई हुई कहानी पर कायम है। चीनी तर्जुमान ने कहा कि सी पैक काम कर रहा है या नहीं, इसका जवाब पाकिस्तानी आवाम ने देना है, ना कि अमेरिका ने। अमेरिका खुद साज कर्जा जात की कहानी में मुबालगा आराई कर रहा है। बयान में कहा गया कि चीन पाकिस्तान अवाम के मफादात को तरजीह देता है। गुज़श्ता 5 वर्षों में 32 मंसूबे पहले मुकम्मल हुए। इन मंसूबों से 75,000 अफराद को रोजगार के मौके पैदा हुए। अमेरिका की जानिब से सी पैक मंसूबे खिलाफ किया जाने वाला प्रोपेगेंडा एक बार फिर नाकाम हो गया और दुनिया ने एक बार फिर जान लिया कि कोई कितनी भी साजिशें कर ले या मंसूबे बना ले, पाकिस्तान और चीन के दरमियान मुआशी और इक्तसादी ताल्लुक की गहरी, आजमूदा और सदाबहार दोस्ती की रिवायात हमेशा कायम रहेंगी। दोस्तों, पाकिस्तान और चाइना ने हमेशा एक दूसरे का हर महाज पर साथ दिया है और इंशाल्लाह इसी तरह से ये दोस्ती सलामत रहेगी। पाकिस्तान और चाइना मिलकर तरक्की करते रहेंगे। अमेरिका अपनी जितनी भी साजिशें कर ले हमेशा नाकामी होगी इंशाल्लाह। दोस्तों, इसी के साथ मुझे अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। फी अमानिल्लाह।